नाजरीन आदाब। मुहर्रिखा 12 जनवरी 2024 मुताबिक 29 जमाद सानी 1445 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि मजहबी शहर अयोध्या में भगवान श्री राम की पूजा करने वाले अकीदतमंदों और सयाहों को अहमदाबाद अयोध्या के दरमियान बराह रास्त फजाई खिदमात का ऑप्शन मिला है। इस फ्लाइट सर्विस के साथ अयोध्या अहमदाबाद से बराह रास्त जुड़ गया है। वजीर आला आज यहाँ अपनी सरकारी रिहाइशगाह पर अयोध्या अहमदाबाद के दरमियान इंडिगो एयरलाइंस की बराह रास्त फजाई सर्विस के वर्चुअल इफ्तिताह के मौके पर मुनक़िदा एक प्रोग्राम में अपने ख्यालात का इजहार कर रहे थे। उसके बाद उन्होंने हरी झंडी दिखाकर फजाई सर्विस का आगाज किया। उन्होंने कहा कि वजीर आजम का विजन है कि एक आम शहरी भी हवाई जहाज में सफर करे और चप्पल पहनने वाला शख्स भी हवाई सर्विस का फायदा उठाए। सुप्रीम कोर्ट ने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की मुतनाज़िया अक़लियती हैसियत पर समाअत करते हुए कहा कि किसी भी तालीमी इदारे के इंतजामिया के कुछ हिस्से की देखभाल अगर गैर अक़लियती ओहदेदारों के जरिए की जाती है तो उससे उसके अक़लियती किरदार को कमज़ोर नहीं किया जा सकता। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 7 जजों की आईनी बेंच ने इस बात पर जोर दिया कि आइन का आर्टिकल 30 कहता है कि हर अक़लियत चाहे वो मजहबी हो या लिसानी, उसे अपनी पसंद के तालीमी इदारे कायम करने और उनका निज़ाम करने का हक हासिल होगा। बेंच ने यह भी कहा कि लेकिन मामला इस मकाम तक नहीं पहुंच सकता है कि सारा इंतजामिया गैर अक़लियतों के हाथों में हो। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने अपनी रिहाइशगाह पर ख्वाजा गरीब नवाज के 1812वें उर्स के मौके पर बीजेपी अक़लियती मोर्चे को चादर सौंपी। बीजेपी अक़लियती मोर्चे के कौमी सदर जमाल सिद्दीकी इसे अजमेर की दरगाह पर ले जाएंगे। जमाल सिद्दीकी ने कहा कि ये चादर मुल्क में अमन, हम आहंगी और तरक्की याफ्ता हिंदुस्तान की अलामत है और वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने गंगा जमनी सकाफत को बरकरार रखते हुए ख्वाजा गरीब नवाज की दरगाह पर यह चादर पेश की है, जिसे अकीदत और एहतराम के साथ वहां पेश किया जाएगा। दुनिया के मजबूत और कमजोर तरीन पासपोर्ट की फहरिस्त जारी कर दी गई है। इसमें 6 ममालिक ने पहला मकाम हासिल किया है। यूरोप में फ्रांस, जर्मनी, इटली और स्पेन शामिल है, जबकि जापान और सिंगापुर, जो कि मुसलसल 5 साल तक इस पोजीशन पर विराजमान है, एक बार फिर पहले नंबर पर हैं। ये दोनों एशियाई ममालिक हैं। यह पासपोर्ट अपने शहरियों को दुनिया के 227 में से 194 मकामात पर बगैर वीजा के दाखिले की सहूलत फराहम करता है। इस फहरिस्त में जनूबी कोरिया के साथ साथ फिनलैंड और स्वीडन दूसरे नंबर पर हैं, जिनके पासपोर्ट पर 193 मकामात पर वीजा फ्री सफर करने की इजाजत है। ये यूरोपीय ममालिक तीसरे नंबर पर हैं। इस फहरिस्त में हिंदुस्तान को 80वें नंबर पर रखा गया है। हिंदुस्तानी इस वक्त अपने पासपोर्ट के जरिए 62 मकामात पर बगैर वीजा के जा सकते हैं। इलेक्शन कमीशन ने जुमेरात को अपनी वेबसाइट का एक नया वर्जन लॉन्च किया। कमीशन की ये वेबसाइट बाकायदगी से शाया होने वाली प्रेस रिलीज, मवासिलात, हिदायत और रिपोर्ट के जरिए कमीशन के मुख्तलिफ अक़दामात और सरगर्मियों की मालूमात फराहम कराएगी। कमीशन की वेबसाइट मालूमात का एक ज़ख़ीरा है, जिसमें हिंदुस्तान में इंतखाबात की मनसूबाबंदी और इनेकाद से मुताल्लिक़ मुख्तलिफ किस्म की मालूमात मौजूद हैं। इस वेबसाइट में 1951 से होने वाले इंतखाबात, ख्वाह वो पार्लिमानी हो या रियासती, उनकी तफसीलात भी शामिल हैं। हुकूमत हिंद ने सफाई पर स्वच्छ सर्वे 2023 के कौमी अवार्ड का ऐलान किया, जिसमें उत्तर प्रदेश के वाराणसी को हिंदुस्तान के सबसे साफ सुथरे शहर का पहला इनाम और प्रयागराज को दूसरा इनाम दिया गया। यूपी के शहरी तरक्यात और तवानाई के वजीर ए.के. शर्मा ने कहा कि इस बार यूपी ने एक तारीख रकम की है, क्योंकि ये पहला मौका है कि जब रियासत के 2 बड़े शहरों को कौमी एजाज़ात मिले हैं। ए.के. शर्मा ने कहा कि वजीर आजम और वजीर आला के आशीर्वाद की रहनुमाई में हमने यूपी के शहरी इंतजाम में बड़ी तब्दीली लाई है। महकमा शहरी तरक्यात के अफसरान और मुलाजिमीन को मुबारकबाद देते हुए उन्होंने कहा कि सफाई के कारकुनों की इंतहाई मेहनत के लिए उन्हें सलाम पेश करता हूँ। इंडियन नेशनल कांग्रेस के तर्जुमान अभय दुबे ने आज उत्तर प्रदेश कांग्रेस के सदर दफ्तर में भारत जोड़ो न्याय यात्रा के हवाले से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कौमी तर्जुमान अभय दुबे ने कहा कि मिस्टर राहुल गांधी की क़यादत में भारत जोड़ो न्याय यात्रा मुल्क पर गहरे नुकूश छोड़ेगी। जिस तरह भारत जोड़ो यात्रा को मुल्क के करोड़ों लोगों का जबरदस्त ताउन मिला, उसी तरह इस यात्रा को भी समाज के हर तबके की तारीखी हिमायत मिलेगी। उन्होंने कहा कि बीजेपी हुकूमत सिर्फ अपने सनअतकार दोस्तों के लिए ही काम कर रही है। उत्तर प्रदेश में लोकसभा इंतखाबात के लिए बीएसपी अपनी इंतखाबी मुहिम 15 जनवरी को पार्टी की सरबराह मायावती की सालगिरह से शुरू करेगी। मायावती की सालगिरह 15 जनवरी को तमाम अदला में मीटिंग होंगी। पार्टी ओहदेदार इसकी तैयारियों में मसरूफ हैं।
بتایا جا رہا ہے کہ اس بار لوک سبھا انتخابات سے پہلے ان کی سالگرہ کو مزید شاندار بنانے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ اس موقع پر مایاوتی کے ذریعے اب تک کیے گئے کام بتائے جائیں گے۔ اس کے بعد پارٹی عہدیداران اور کارکنان اپنے گھر والوں کے ساتھ کیک کاٹیں گے۔ مایاوتی خود اپنی رہائش گاہ پر اپنی سالگرہ منائے گی اور یہیں سے پارٹی کارکنوں کو پیغام بھی دیں گی۔ سماجوادی پارٹی کے صدر اکھلیش یادو نے کہا کہ کسی بھی ووٹر کو چھوڑنا نہیں چاہیے، اس لیے 22 جنوری کو جاری ہونے والی ووٹر لسٹ کی نگرانی کی جائے گی۔ عوام مہنگائی، بے روزگاری اور بی جے پی لیڈروں کی زمینوں پر قبضے سے پریشان ہیں اور تبدیلی چاہتے ہیں۔ اکھلیش یادو جمعرات کو لکھنؤ میں اسمبلی اسپیکروں کے ساتھ بات چیت کے بعد میڈیا سے خطاب کر رہے تھے۔ اتحاد میں کانگریس کے ساتھ سیٹوں کی تقسیم کے بارے میں انہوں نے کہا کہ بات چیت بہت اچھے ماحول میں ہوئی، اس بارے میں جلدی ہی معلومات فراہم کی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ ریاست میں جرائم میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے اور حکومت کی زیرو ٹالرنس پالیسی محض ایک نعرہ بن کر رہ گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ لوگوں نے اتنی لوٹ مار کبھی نہیں دیکھی جتنی بی جے پی حکومت میں ہو رہی ہے۔ اتر پردیش کی راجدھانی لکھنؤ کے ڈالی گنج میں خاندانی جھگڑے میں پاگل ہوئے شوہر نے 11 سیکنڈ میں 19 بار اپنی بیوی پر چاقو سے حملہ کیا۔ موقع پر موجود ایک شخص کی ہمت سے خاتون کی جان بچائی جا سکی۔ سامنے آنے والے سی سی ٹی وی فوٹیج سے اس کی تصدیق ہوئی ہے۔ حملے کے بعد فرار ہونے والے شوہر کو حسن گنج پولیس نے صبح قیصر باغ بس اسٹینڈ سے گرفتار کر لیا۔ ڈالی گنج کے باولیا کی رہنے والی سمن نشاد اتوار کی صبح لمبیشور پارک کے پاس پنیر خریدنے گئی تھی۔ چاقو سے اس کا پیچھا کرنے والے اس کے شوہر برج موہن نشاد نے اسے پیچھے سے پکڑ لیا۔ اس نے اس کے سینے، بازو اور گردن پر لگاتار 19 وار کیے۔ اسی دوران ایک شخص نے اپنی ہمت کا مظاہرہ کرتے ہوئے وحشی شوہر کو روک لیا۔ اس کے بعد خاتون کو اسپتال لے جایا گیا۔ اودھنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق اسرائیلی براڈ کاسٹنگ اتھارٹی نے بدھ کے روز کہا ہے کہ آج رات اسرائیلی جنگی کونسل حماس کے ساتھ قیدیوں اور نظربندوں کے تبادلے کے لیے مذاکرات دوبارہ شروع کرنے کے لیے قطر کی طرف سے ایک نئی تجویز پر تبادلہ خیال کرے گی۔ کمیشن نے وضاحت کی کہ اس تجویز میں کئی چیزیں شامل ہیں، جن میں سب سے اہم غزہ کی پٹی سے حماس کے رہنماؤں کا انخلاء، اسرائیلی فوج کا انخلاء اور اسرائیلی قیدیوں کی رہائی کی تجاویز بھی شامل ہیں۔ امریکی میڈیا کے مطابق نیو یارک سمیت امریکہ کی 12 ریاستوں میں شدید بارشوں اور برفانی طوفان نے 5 افراد کی جان لے لی، متعدد افراد زخمی بھی ہو گئے۔ متاثرہ ریاستوں میں 4 لاکھ سے زائد مکانات اور کاروباری مراکز بجلی سے محروم ہیں۔ نیو جرسی اور کنیکٹیکٹ میں دریاؤں میں پانی کی سطح بلند ہونے اور ڈیم کو نقصان پہنچنے سے شہری اپنے گھروں کو چھوڑنے پر مجبور ہو گئے۔ شدید بارش کی وجہ سے 13,500 پروازیں منسوخ اور 850 سے زائد فلائٹس تاخیر کا شکار ہیں۔ نئے سال کے پہلے ہی دن یعنی 1 جنوری کو جاپان میں ایک خوفناک زلزلہ آیا تھا، اس سے اب تک ملک باہر نہیں نکل سکا ہے۔ زلزلے کے بعد کئی علاقوں میں موسلادھار بارش ہوئی ہے، جس سے اب لینڈ سلائڈنگ کا خطرہ بھی بڑھ گیا ہے اور راحت رسانی کے کاموں میں بھی کئی طرح کی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ تازہ ترین خبروں کے مطابق 6.7 شدت کے تباہناک زلزلے کے سبب ہلاک ہونے والوں کی مجموعی تعداد جمعرات کو بڑھ کر 213 تک پہنچ گئی ہے۔ افسران کا کہنا ہے کہ اب بھی متعدد افراد لاپتہ ہیں، جن کی تلاش تیزی کے ساتھ کی جا رہی ہے۔ پاکستان کی نگراں حکومت کا کہنا ہے کہ امن و امان کی صورتحال کا بہانہ بنا کر 8 فروری کو ہونے والے انتخابات ملتوی کرنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ حکومت کا کہنا ہے کہ انتخابات کی تاخیر سے متعلق قرارداد کا اس سے کوئی تعلق نہیں۔ ای سی پی نے پاکستان میں 8 فروری کو عام انتخابات کروانے کا اعلان کر رکھا ہے، لیکن گزشتہ ہفتے پاکستانی سینیٹ نے سیکیورٹی خدشات اور شمالی علاقوں میں سخت سردی کا حوالہ دیتے ہوئے انتخابات کو مزید ملتوی کرنے کے لیے ایک قرارداد منظور کی تھی، لیکن پاکستان کے نگراں وزیر اطلاعات مرتضی سولنکی نے اس بات کی یقین دہانی کرائی ہے کہ انتخابات وقت پر ہی ہوں گے اور امن و امان کی صورتحال کا بہانہ بنا کر 8 فروری کو ہونے والے عام انتخابات کو ملتوی کرنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ پاکستان میں خیبر پختونخوا کے ضلع میں شیخ نیازی کورونا میں بچوں اور خواتین سمیت 11 افراد کی لاشیں ملنے کے واقعہ کا مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ مقتولین اور ملزم کے درمیان مستورات کا تنازع چل رہا تھا۔ ایک خاندان کے قتل ہونے والوں میں 5 بچے اور 3 خواتین بھی شامل ہیں۔ یاد رہے کہ گزشتہ روز لکی مروت کے علاقے شیخ نیازی کورونا میں گھر سے 11 افراد کی لاشیں ملی تھیں۔ پولیس کے مطابق لاشیں 2 دن پرانی ہیں۔ ابتدائی تفتیش کے مطابق کھانے میں کوئی زہریلی چیز استعمال ہوئی ہے۔ پولیس نے لاشوں کو اسپتال منتقل کر کے واقعے کی تحقیقات شروع کر دی ہے۔ اودھنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔